अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाजरीन आज का वीलॉग शुरू करने से पहले एक और वीलॉग के बारे में आपको बताता जाऊं। वीकेंड पे एक वीलॉग आपके सामने आएगा, वो जरूर देखिएगा। यकीन माने आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ इस तरह के इंकशाफात हैं, कुछ इस तरह के दावे हैं, जब आप वो सुनेंगे, जब आप वो देखेंगे तो आपको इमरान खान साहब की शख्सियत के बारे में कुछ इस तरह की चीजें सुनने को और देखने को मिलेंगी जिस पे आप बिलीव नहीं करेंगे। जब ये इंटरव्यू हो रहा था तो मैं भी एक साइड पे बैठा हुआ ये इंटरव्यू सब सुन रहा था, तो यकीन माने मेरे उस वक्त रोंगटे खड़े हो रहे थे और मैं सोच रहा था क्या ये भी हो सकता है, किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर इस हद तक भी जा सकता है। ये तमाम चीजें आपको थोड़े से वेट के बाद मिलेंगी। वीकेंड पे आपने ये वीलॉग जरूर देखना है। किस शख्सियत का इंटरव्यू था ये मैं आपको नहीं बता रहा, क्योंकि खास शख्सियत आई थी जो खान साहब के बहुत करीब रह चुकी हैं, उन्होंने बहुत डिटेल बताई है। आपके लिए ये बहुत इंफॉर्मेटिव होगा और उसके ऊपर कमेंट भी जरूर कीजिएगा कि आपको वो कैसा लगा। अब चलते हैं जी अपने वीलॉग की तरफ। सबसे पहला टॉपिक जी जो मैं लेके चल रहा हूं वो इस वक्त ये है जी कि एस्टैब्लिशमेंट से राब्तों का इंकशाफ हुआ था। अब वो राब्ते पीटीआई दावा कर रही है कि ग्राउंड्स पे आ चुके हैं। बुध वाले दिन किसी बहुत बड़ी शख्सियत से एक पीटीआई की शख्सियत की मुलाकात होने जा रही है। ये दावा क्या है, इसकी हकीकत क्या है, पूरी डिटेल से स्टोरी आपको बताते हैं। अब ये आज़म स्वाति साहब मुसलसल इंकशाफात कर रहे हैं, बल्कि दो लोग हैं जिनका क्लेम ये है कि जी इमरान खान साहब अब डायलॉग चाहते हैं, डील चाहते हैं या फिर वो मुज़ाकरात चाहते हैं। उसमें आज़म स्वाति साहब और अली ज़फ़र साहब दो लोग लीड ले रहे हैं और उनका ख्याल ये है कि इनकरीब कुछ ना कुछ वो खुशखबरी देंगे। बल्कि आज़म स्वाति साहब ने यह भी क्लेम किया कि जी राब्ते हो रहे हैं और अब पहली मरतबा राब्ता हुआ है, बुध के दिन मैं आपको खुशखबरी दे सकता हूँ। अब ये जो बुध है ये बेसिकली तो वही डॉक्टर्स हैं, वो वापस आ रहे हैं। उनमें से जो साहब जिन्होंने उन सबको अरेंज किया था, जिन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को राज़ी किया था, वो दोबारा पाकिस्तान आ गए हैं और वो यहाँ मंगल और बुध को यहाँ इस्लामाबाद में होंगे। तो मुझे लगता है आज़म स्वाति साहब उन्हीं से पूछेंगे कि भाई साहब बताओ क्या हालात हैं, वो मामला आगे चल रहा है या नहीं चल रहा। तो एक सोच तो वो हो सकता है, क्योंकि वो जब दोबारा आए हैं तो देखें ना मार्च में आए थे, अब उसके बाद दोबारा अप्रैल में आ रहे हैं, तो कोई ना कोई वजह होगी उनके आने की, बज़ाहिर तो इसके अलावा कोई वजह महसूस नहीं होती। तो आज़म स्वाति साहब मुझे लगता है कि उन्हीं से पूछेंगे, क्योंकि वो मेन सोर्स हैं और उन्हीं ने सब कुछ करवाया था। बल्कि अक्टूबर 2024 के अंदर, नवंबर 2024 के अंदर भी जब इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि जेल का दरवाज़ा खुलने वाला है, इमरान खान बाहर आने वाला है, तो उस वक्त भी उन्हीं का किरदार था। वही गए थे एक पूरा फार्मूला लेके इमरान खान साहब को समझाने के लिए कि इंसान बने, ये तरीका का ठीक नहीं है। फिर इमरान खान साहब की कुछ रिजर्वेशन से उनको लेके बाहर आए थे, फिर दोबारा वापस गए थे। तो वही थे जिसकी बुनियाद पर पार्टी ने ये क्लेम करना शुरू कर दिया था कि बस इमरान खान साहब अब निकले बाहर। फिर उसके बाद जब मार्च में ये मुलाकात हुई, उसके बाद पार्टी ने ये कहना शुरू कर दिया था कि ये ईद जो है ना ये बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आएगी वगैरह वगैरह। तो ये वही लोग हैं जो ज़्यादा इस वक्त जिनकी रसाई भी है और ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और ये चीज़ों को कायल भी कर सकते हैं। इमरान खान साहब को भी कर सकते हैं और एस्टैब्लिशमेंट को भी, साथ गवर्नमेंट तक भी इनकी रसाई है। अब आज़म स्वाति साहब जो थे उन्होंने अपने कार्ड्स पहले ही बता दिए थे। उन्होंने कहा कि एंकर थे, हमने उनसे भी दरख्वास्त कर ली। एंकर जो है वो दुबई बैठे हुए हैं अब, और मेरा नहीं ख्याल कि उस वक्त भी उनके पास कोई इतनी गिदर सिंगी थी कि वो मामला को सेटल कर सकें। इस वक्त तो वैसे भी वो बिल्कुल ही फारिग हो गए, कॉर्नर बेड पे बैठे हुए हैं। अब वो कोई खास किरदार अदा नहीं कर सकेंगे। दूसरा वो उस्ताद का जिक्र कर रहे थे। अब जनरल आसम मनीर साहब के उस्ताद का तो इंतकाल हो गया, उनके जो साहबजादे हैं वो उनके बड़े भाई के क्लास फेलो हैं, लेकिन वो जनरल आसम मनीर साहब उनकी कोई सिफारिश नहीं मानते, ना ही कोई इतना बड़ा कोई लिंक है कि जिसकी बुनियाद पे इतना बड़ा काम हो सके। तो मुझे लगता है एक और उनके उस्ताद हैं जो जिनका ताल्लुक मिलिट्री के साथ है, हो सकता है आज़म स्वाति साहब का उनके साथ कोई राब्ता हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो भी इस लेवल पे जाएंगे कि इमरान खान साहब की डील करवाने की कोशिश करें, क्योंकि उनका कोई इंटरेस्ट उसके अंदर नहीं हो सकता। ठीक है। तो इसके अलावा कोई और मुझे नहीं लगता कोई ऑप्शन है कोई आज़म स्वाति साहब के पास, और अगर है तो फिर ये साबित हो जाएगा जो पार्टी कहती थी कि ये जासूस है हमारी पार्टी में, क्योंकि उनके साथ ताल्लुकात हैं और ये उधर से कुछ मैसेज लेके आते हैं या इधर से कोई मैसेज उधर लेके जाते हैं। तो अगर ये हो गया तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रोपेगेंडा आज़म स्वाति साहब के बारे में किया जा रहा था दुरुस्त हुआ, और ये वही प्रोपेगेंडा है जिसका जवाब देने के लिए उन्हें कुरान मजीद हाथ में उठा के कहना पड़ा कि ये जो सोशल मीडिया पे लोग कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं और अल्लाह का वास्ता अल्लाह को जान देनी है, इस किस्म की हरकतें न करें। तो फिर वो साबित हो जाएगा कि वो दुरुस्त कह रहे थे सारे लोग, तो फिर राब्ता था, ये उन्हीं के लोग थे। ये अब खुल के कहना शुरू हो गए राब्तों के बारे में, इतने खुल के पहले ये बात नहीं करते थे। आज़म स्वाति साहब को खान साहब ने पूरे का पूरा इख्तियार दे दिया कि जाएं आप बात करें। आपको लगता है कि ये डील हो सकती है, और अगर होगी तो उसकी कंडीशंस क्या हो सकती है? बस एक ही कंडीशन होगी, इमरान खान साहब को माफ़ी मांगनी पड़ेगी। सीधी बात है। 9 मई मेन चीज़ है, और 9 मई पे अब क्योंकि जनरल फैज़ हमीद साहब की बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन निकल आई है, बहुत ज़्यादा इंकशाफात हो गए हैं और बहुत ज़्यादा एतराफ़ात भी इनके हो गए हैं। बेसिकली तो ये जो थे रऊफ़ हसन साहब, इनका जो मोबाइल फ़ोन पकड़े गए थे जब इनके दफ्तर में छापा पड़ा था, तो इनके जब मोबाइल फ़ोन सारे पकड़े गए और उनको जब खोला गया मोबाइल फ़ोन्स को और एक सिस्टम में डाला गया जो इनके पास सॉफ्टवेयर है, और उस सॉफ्टवेयर में जाके फैज़ाबाद टाइप किया गया था कि फैज़ाबाद का धरना जो था उसकी क्या बैकग्राउंड है। तो जनरल फैज़ हमीद साहब निकल आए थे उसके अंदर से, फैज़ निकला है, और फिर पता चला कि जनरल फैज़ हमीद साहब के पास बहुत सारे मोबाइल फ़ोन थे। कुछ मोबाइल फ़ोन उन्होंने अपने घर में रखे होते चकवाल में, और वो ऑन करते थे किसी वक्त जब ज़रूरत पड़ती थी। एक फ़ोन उनका गाड़ी के अंदर था जो बटनों वाला फ़ोन था, नोकिया का पुराना, स्मार्टफोन नहीं था। फिर एक फ़ोन उनकी साहबजादी के घर पर पड़ा हुआ था वहाँ, फिर एक उनका लाहौर में पड़ा हुआ था, एक उनके किसी दोस्त के पास था। तो मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने मुख्तलिफ फ़ोन्स रखे हुए थे, और वो फिर वहाँ से इंस्ट्रक्शंस देते थे रऊफ़ हसन साहब को। तो रऊफ़ हसन और जनरल फैज़ हमीद का आपस में बड़ा करीबी रिलेशन था। तो ये सारी इंफॉर्मेशन अब ज़ाहिर निकल चुकी है और पता भी है, इमरान खान साहब तक पहुँचा भी दी गई कि भाई साहब उस तरफ से इतराफ़ हो रहा है। तो बेहतर ये है कि आप तस्लीम
کر کے اور صدقے دل سے معافی مانگ کے اس معاملے کو سیٹل کریں. ٹھیک ہے. تو عمران خان صاحب کے پاس یہی آپشن ہے. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب ایک اسمارٹ قسم کی معافی مانگ لیں گے, اس کے بعد پھر یہ معاملہ سیٹل ہو جائے گا, کیونکہ افواج پاکستان کی طرف سے بار بار دو چیزیں کہی جا رہی ہے, صدقے دل سے معافی مانگیں اور سیاسی سطح پہ جا کے مذاکرات کریں. تو سیاستدانوں کے ساتھ بٹھا دیا جائے گا اور پھر وہاں پہ بیٹھ کے معاملات کو سیٹل کر لیں گے. پھر عمران خان صاحب زیادہ زیادہ بنی گلا ہاؤس اریسٹ ہو جائیں گے اور جو بشا بی پی وہ جیل کے اندر ہی رہیں گی بطور ضمانت. کہیں ایسا نہ ہو کہ عمران خان صاحب باہر نکل کے پورے پاکستان کو اکٹھا کر لیں. تو پھر انہیں خاموشی اختیار کرنی پڑے گی اور اس کے ساتھ ایک اور بڑا کام کرنا پڑے گا. انہیں اپنا جو سوشل میڈیا اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا, ان کو دائرے میں لانا پڑے گا اور باقاعدہ انہیں ایک ٹیم ڈیڈیکیٹ کرنی پڑے گی کہ یہ ٹیم ہے, یہ اس کو آپریٹ کرے گی, اس کے علاوہ کوئی بندہ اس کے اندر انوالو نہیں ہوگا. تقریباً ساری پالیسیز ریورس ہو جائے گی. تو یہ ڈیل ہوگی, اس طرح ڈیل ہوگی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. چلیں اب چلتے ہیں جی نیکسٹ ٹاپک پہ. ہم عموماً پہچانے جاتے ہیں اپنی کمپنی سے, ہمارے دوست جس طرح کے ہوتے ہیں ہم بھی اسی طرح کے ہوتے ہیں, کیونکہ ہم اپنے جیسے کے اندر بیٹھنا پسند کرتے ہیں. ایک فوٹیج سامنے آئی جی ہماری خان صاحب کے ایک دوست کی. جب میں نے وہ فوٹیج دیکھی تو میں پریشان ہو گیا کہ واقعی کیا خان صاحب بھی ایسے ہی ہیں. وہ فوٹیج ہم تھوڑی سی لگا دیں گے یا اس کی پکچر لگا دیں گے. ایک دوست ہے عمران خان صاحب کے جو ملک سے باہر ہوتے ہیں اور نام ان کا بہت زبردست ہے. نام میں چاہوں گا آپ کو جاوید چوہدری صاحب بتائیں, اور انہوں نے حرکت کیا کی ہے وہ کمال حرکت ہے, وہ بھی جانیے گا ہمارے اس ٹاپک میں. اب ساتھ زیادہ جہانگیر صاحب ان کا نام ہے, اس کو چیکو کہتے ہیں, اور عمران خان صاحب کے بڑے پرانے دوست ہیں, بہت پرانے دوست. جو پرانے ہے نا لنگوٹیا یار, لنگوٹیا یار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک لنگوٹ ہوتا ہے دو بندے باندھتے ہیں. تو اس زمانے کے وہ ایک ان کے دوست ہیں اور بڑی زندگی ان کے ساتھ گزری اور پوری پاکستان تحریک انصاف ان کے سامنے, کیونکہ یہ بانی رکن بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کو بنانے میں ان کا بڑا کردار ہے. پھر عمران خان صاحب کے پاس ہی پڑے رہتے تھے. تو اس کے بعد عمران خان صاحب جب پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے ان کو ایڈوائزر بھی بنایا اپنا. پھر یہ پرائم منسٹر آفس میں بیٹھتے ہوتے تھے عمران خان صاحب کے ساتھ, اور انویسٹمنٹ اور ٹریڈ انویسٹمنٹ کے یہ ایڈوائزر تھے. تو بڑی بڑی ڈیلز بھی کرتے تھے اس زمانے میں. اس سے پہلے یہ جو ان کی فارن ہے نا یو کے وغیرہ کا ان کا جو آرگنائزیشن ہے پاکستان تحریک انصاف, اور شوکت خانم اس کے فوکل پرسن بھی رہے. تو بڑے قریبی ہیں, ان کے بڑے پرانے دوست ہیں, قریبی دوست ہیں. اب جو ویڈیو ہے اس ویڈیو میں وہ سمندر کے پاس کھڑے ہوئے ہیں, سمندر کی طرف انہوں نے پشت کی ہوئی ہے اپنی, دوسری طرف کیمرے کی طرف انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی کوئی عالم بلندی جو ہے نا وہاں سے وہ خطاب کر رہے ہیں, کوئی نارمل نہیں لگ رہا, اب نارمل لگ رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا, لیکن اب نارمل لگ رہے ہیں, اب نارمل لگ رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کیونکہ کوئی آدمی نارمل حالت میں اس قسم کی بات نہیں کر سکتا. یا تو انہیں ہسٹری کا نہیں پتا, یا وہ قرآن فہم نہیں ہے, یا انہیں کچھ اندازہ نہیں ہے کہ وہ کیا بکواس کر رہے ہیں جس کا کہا جا سکتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اے سمندر ہے, اللہ تعالیٰ اس سمندر کو پھاڑ دے جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے لیے پھاڑ دیا لکڑی مار کے, اور تاکہ عمران خان صاحب یہ ہیں جو فرعون کو شکست دے کے یہاں سے چیر کے سمندر کو نکلیں, اور پی ٹی آئی جو ہے ساری کی ساری ان کے ساتھ ہو. اب اس کے اندر 3-4 چیزیں ہیں. ایک تو وہ ریزمبل کر رہے ہیں, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, وہ ریزمبل کر رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عمران خان کے ساتھ. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس بھی ایسا ایک ہونا چاہیے جو وہ مارے یہاں پہ اور سمندر پھٹ جائے. اور ساتھ یہاں پہ جو, اب میں شخصیت کا نام تو نہیں لے سکتا, سمپل یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ فرعون ہے, اور انہوں نے کہا بھی ہے کہ فرعون پاکستان کے اندر ہے. اور ساتھ وہ پوری پاکستان تحریک انصاف کو بنی اسرائیل سمجھ رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کو لے کے جس طرح موسیٰ علیہ السلام سمندر پار کے نکل گئے تھے. تو یہ دو عجیب سی چیزیں ہیں. ایک تو اگر عمران خان صاحب انہی کی جو مثالیں ہیں اس کو تھوڑا سا ڈی سائفر کر دیا جائے تو وہ ثابت کر رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کے کوئی بہت بڑے رہنما ہے. میں اللہ معاف کرے, میں نبی نہیں کہہ سکتا. اور باقی جو پوری قوم ہے, یوتھیا قوم جو ہے, اہل یوتھ ان کو کہتے ہیں, وہ بنی اسرائیل, اور بنی اسرائیل کے 12 قبیلے ہیں جن کو لے کے موسیٰ علیہ السلام نکلے تھے, اسی طرح عمران خان لے کے نکلیں گے. یہ نا پاگل ہو گئے ہیں لوگ, میں آنیسٹلی کہہ رہا ہوں. اور ایک ان کو نہ تاریخ کا کو فہم ہے, نہ ان کو کسی اور چیز کا پتہ ہے. یہ ابنارمل لوگ ہیں, یہ بالکل جہالت کی انتہا پہ چڑھے ہوئے بندے ہیں. اب دیکھیں نا چیکو صاحب جو ان کے بہت قریبی دوست ہیں, وہ کس کے ساتھ ریزمبل کر رہے ہیں, ایک یہ ذرا اندازہ لگائیں, بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. اب اگر یہ صرف ایک چیز نہیں ہے, اگر آپ تھوڑی سی اور چیزوں میں بھی جائیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں نظر. مثلا بار بار ان کے لوگ کہتے ہیں جی صلح حدیبیہ, جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ کے ساتھ کی تھی, ہم بھی صلح حدیبیہ کر رہے ہیں. بھائی خدا خوفی کرو یار, کہاں ریزمبل کر رہے ہیں اپنے آپ کو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, آپ سب جو ہے نا صحابہ کرام میں شریک ہو گئے.